बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ एंड व्यूज़ के साथ मैं हूं हसनैन ख्वाजा। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे सब देखने वालों से कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा जो वीलॉग है उस पर अपने कमेंट्स दें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। हमें अपनी तजावीज़ दें, हम आपकी इन तजावीज़ को मद्देनज़र रखेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको बताएं कि आज हमारे पास इंतहाई अहम तरीन खबरें आपके पास हैं जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि कौन रेड लाइन क्रॉस करना चाहता है और 20 लाख लोग क्या जमा हो सकेंगे। धरना पार्ट 2 क्या रंग लाएगा और पाकिस्तान का नया आर्मी चीफ कौन बनेगा। हमजा शहबाज की हल्फ बर्दारी अभी तक भी हमें कटाई में लग रही है। ये इन तमाम खबरों को हम अपने आज आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले हम आपको बताएं कि आज चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने अपनी जो मुस्तकबिल की हिकमत अमली है उसको आहिस्ता आहिस्ता वो जिस तरह रोज़ाना की बुनियाद पर मीडिया के सामने ला रहे हैं, आज उन्होंने अपने खिताब में ये बताया है कि वो इस्लामाबाद में 20 लाख लोगों को जमा करने का इरादा रखते हैं और जब तक पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं होंगे वो उनके लोग उस धरने को आगे लेकर चलेंगे। यानी इमरान खान साहब इस वक्त धरना पार्ट 2 उन्होंने अपना इसका ऐलान कर दिया है और वो ये बता रहे हैं कि इस धरने में 20 लाख लोग जमा होंगे, क्योंकि उनको ये लग रहा है कि उनका जो ये इस वक्त रिजीम चेंज ऑपरेशन साजिश रिजीम चेंज का जो एक बयानिया उन्होंने कौम के सामने रखा है, वो ये समझते हैं कि वो ये बयानिया तेज़ी से मकबूल हो रहा है। क्या ये बयानिया मकबूल हो रहा है, ज़मीनी हक़ाइक़ क्या है। अगर हम थोड़ा जायज़ा लें तो हम आपको इमरान खान साहब की स्ट्रेटजी बताते हैं। जिस तरह हम आपको ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब अपनी पहली जो रब्ता मुहिम थी, अवामी रब्ता मुहिम, उस सिलसिले में वो पाकिस्तान के 3 बड़े शहरों में जलसा कर चुके हैं, लाहौर में, पेशावर में और कराची में। अब वो ईद के बाद इस सियासी दर्जा हरारत में इजाफा करना चाह रहे हैं, क्योंकि वो इमरान खान साहब ये और उनकी टीम हमें ये सुनने को मिल रहा है कि वो ये कहते हैं कि मई के एंड तक इलेक्शन पाकिस्तान में उसका ऐलान हो जाना चाहिए। इमरान खान साहब ने आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी हदफ तनकीद बनाया, हमेशा की तरह उसको नून लीग का एजेंट बनाया। इमरान खान साहब को उस पर तनकीद करते हुए ये भूल जाते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की वो और उनकी पूरी टीम बड़ी तारीफ़ करते थे, लेकिन अब यकदम इमरान खान साहब को वो उस पर वो तनकीद कर रहे हैं और उस पर उसके सवालात उठा रहे हैं और उसको हदफ तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान में गुज़िश्ता दिन से एक नई बहस का आगाज़ हुआ है। कल वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से सहाफ़ियों ने जो मुलाकात की, वहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से ये सवाल पूछा गया कि वो नए आर्मी चीफ़ की तैनाती के हवाले से उनके जहन में क्या है और वो कब ये फ़ैसला कर लेंगे। तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ये सहाफ़ियों को बताया कि आर्मी चीफ़ की तैनाती आइनी तरीक़ेकार के तहत होगी और ये वज़ीर-ए-आज़म का ये एक आइनी इख्तियार होता है। लेकिन जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुके हैं कि पाक फ़ौज के जो सिपह सालार हैं जनरल कमर जावेद बाजवा, DG/ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की जानिब से ये वाज़ेह तौर पर कौम को बताया गया है कि आर्मी चीफ किसी किस्म की ना उन्होंने तौसी मांगी थी, ना वो तौसी चाहते हैं, ना वो तौसी लेंगे और वो अपनी जो मुकर्ररा टर्म है 29 नवंबर उसमें वो रिटायर हो जाएंगे। तो अब आर्मी चीफ की तैनाती से मुतालिक जो शहबाज शरीफ ने गुफ्तगू की, उसके जवाब में फवाद चौधरी ने जो ट्वीट किया है उससे एक नई बहस का आगाज़ हुआ है। फवाद चौधरी कहते हैं कि आर्मी चीफ की तैनाती जो है, जो आइनी ओहदों की तैनाती है, वो एक मुस्तकिल वज़ीर-ए-आज़म का और मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म का इख्तियार है। शहबाज शरीफ चूँकि अवामी मैंडेट से नहीं है तो वो आर्मी चीफ की तैनाती उनका इख्तियार नहीं है। क्या मतलब फवाद चौधरी PTI क्या इस तैनाती के हवाले से भी कोई उसको मुतराज़ा बनाने की कोशिश कर रही है। इससे पहले भी हमने देखा कि फवाद चौधरी ने ही एक इंटरव्यू में कहा था कि उनकी हुकूमत का जो खात्मा है वो इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात बेहतर ना होने की भी एक वजह उन्होंने ये बताई थी। अगरचे इमरान खान साहब ने कहा था कि अमेरिका इसमें बराह रास्त इन्वॉल्व था और अमेरिका ने साजिश की। अब ये अगर इस तरह की हिकमत अमली वो करना चाह रहे हैं
تو یہ یقیناً ملک کے لیے ایک نقصان دہ ہوگا. کیوں اس طرح کا حکمت عملی بنا کے پاک فوج کے یا قومی اداروں کو وہ متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس میں ایک خلیج پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کیونکہ جب پاک فوج یہ واضح طور پہ اعلان کر چکی ہے کہ پاک فوج کا سیاست سے اب کوئی تعلق نہیں ہے. پاک فوج نے یہ بھی اعلان کیا تھا کہ وہ بطور ادارہ حکومت جو ہوگا، جو بھی حکومت ہوگی وہ اس کے ساتھ مل کر اپنے آئینی ادارے کار میں رہ کر اپنا کردار ادا کریں گے. لیکن اب یہ اس طرح کی چیزیں میرے خیال میں یہ ملک اور قوم کے لیے بہت نامناسب ہیں. ایک کیوس جیسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کہ کیوں وہ ایک آرمی چیف کی تعیناتی کو متنازع بنانے کی کوشش کریں، اگرچہ آرمی چیف کی ابھی ان کی مدت مکمل ہونے میں 7 ماہ کا وقت مکمل پڑا ہے. ناظرین، آج ہم آپ کو بتائیں کہ آج لاہور ہائی کورٹ نے ایک بار پھر یہ گورنر پنجاب کو ہدایت کی ہے کہ وہ خود یا اپنا ایک نمائندہ مقرر کریں اور جو نو منتخب وزیر اعلیٰ ہیں حمزہ شہباز ان سے حلف لیں. لیکن بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ گورنر پنجاب ایک مرتبہ پھر اس فیصلے کو تسلیم کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. ان کی وہی اسٹریٹجی ہے کہ اس معاملے کو کسی طریقے سے پرولونگ کیا جائے، ٹائم ٹیکنگ کی جائے، کیونکہ یہ سننے میں آیا ہے کہ وہ شاید صبح ایک انٹرا کورٹ اپیل بھی دائر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اور سپریم کورٹ سے بھی رجوع کرنے کا ان کا پلان ہے کہ کسی بھی طریقے سے وہ اس فیصلے کو معطل کریں اور حمزہ شہباز کی حلف برداری نہیں ہو. کیونکہ جیسا کہ ہم آپ کو اس کا پورا پس منظر بتا چکے ہیں کہ تحریک انصاف چاہتی ہے کہ عثمان بزدار کا جو استعفیٰ ہے اس کو تکنیکی بنیادوں پر اس پہ اعتراضات لگائے جائیں. دوسرا جو 63A کے حوالے سے پی ٹی آئی کے منحرف ارکان ہیں ان کی قسمت کا فیصلہ بھی ہونا ہے. تیسرا یہ تھا کہ پنجاب اسمبلی سے استعفے بھی دے دیجیے، کیونکہ پنجاب کی جو سیاست ہے اس کا ڈیفینیٹلی اثر پڑے گا ملک پر. ناظرین، آج ہمارے لیے ایک امپورٹنٹ دن اس طرح رہا کہ آج پاکستان کی تاریخ میں ایک نوجوان شخصیت وہ پاکستان کے وزیر خارجہ بنے اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو، ان کے نانا بھی انہوں نے بھی اپنا سیاسی کیریئر کا آغاز بطور وزیر خارجہ کیا تھا. آج بلاول نے بھی بطور وزیر خارجہ اپنا چارج سنبھال لیا اور ذمہ داریاں انہوں نے اپنی اس کا آغاز کر دیا ہے. بلاول بھٹو نے آج جب وفاقی وزیر کا حلف لیا تو وہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے ان سے حلف لیا اور جو حلف نامے کے الفاظ تھے اردو میں وہ بلاول نے اس کا انتہائی مناسب طریقے سے اس کی ادائیگی کی. کیونکہ بلاول کی اردو کے حوالے سے آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ وہ ذرا مشکل الفاظ کی ادائیگی ان کے لیے تھوڑا مشکل ہوتا ہے اور کافی الفاظ ان کے وائرل بھی ہوئے ہیں. لیکن آج لگتا ہے کہ وہ بھرپور پریکٹس کر کے آئے تھے اور انہیں جو اردو کا حلف نامہ تھا وہ بہت اچھے طریقے سے انہوں نے پروناؤنس کیا اور اس کی ادائیگی کی. اب بلاول بھٹو زرداری کے لیے ڈیفینیٹلی چیلنجز بہت سارے ہیں. ایک تو سب سے امپورٹنٹ کل کا جو واقعہ تھا کراچی میں جو خودکش حملہ ہوا تھا چینی اساتذہ پر، چینی وفد پر. پاکستان اور چین کے درمیان جو تعلقات ہیں اس میں کسی قسم کی دراڑ نہیں پڑنی چاہیے. بلاول آج چینی کونسلیٹ بھی گئے تھے اور وہاں پہ چینی حکام سے بھی ملے تھے. یقیناً اس حوالے سے جو بھی تحقیقات ہیں وہ بلاول کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ چینی حکام کے ساتھ اس کو شیئر کرتے رہیں تاکہ کمیونیکیشن گیپ نہ ہو اور جو ہمارا اعتماد کا ایک ہمارا سلسلہ ہے وہ کسی قسم سے متاثر نہیں ہونا چاہیے. دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ چیلنج ہے بلاول بھٹو زرداری کے لیے وہ امریکہ کے ساتھ جو اس وقت پاکستان کے تعلقات ایک سرد مہوری کا شکار ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کا جو نیریٹو ہے وہ یقیناً پاک امریکہ تعلقات کو بھی بہت برے طریقے سے اس نے متاثر کیا ہے. عالمی سطح پر پاکستان کے بارے میں ایک جو تاثر پیدا ہو رہا ہے بلاول بھٹو کی زرداری ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ اپنے ڈپلومیٹک طریقے سے اپنی صلاحیتوں کو بروکار لاتے ہوئے اور وہ عالمی امریکہ کے ساتھ پاکستان کے جو تعلقات کو نارملائز رہیں. دوسرا انڈیا کے ساتھ بھی بلاول کا دیکھیں گے کہ بھی ان کی ڈپلومیٹک کیا راستہ ہے، کیونکہ بطور اپوزیشن بلاول جو انڈیا کے بارے میں کچھ نعرے بھی لگاتے رہے، مودی کا جو یار ہے. اس کے بعد اب چونکہ وہ وزیر خارجہ ہیں تو ان کا رسپانسبلٹی ہے کہ پاکستان جیسے پاکستان کی یہ پالیسی ہے کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور تمام ہمسائے ممالک کے ساتھ ایک بہتر تعلقات کا استعمال کرنا چاہتا ہے.
नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त दो अवामी इशूज़ हैं, उसकी भी हम आपकी तरफ आपसे डिस्कस करना चाह रहे हैं। एक तो पंजाब में, बिलखसूस जनूबी पंजाब में एक डीज़ल का बहरान है। वहाँ पे काश्तकार बहुत परेशान है क्योंकि फसल की कटाई है वहाँ पर। वहाँ पे जो फसल की कटाई के लिए ट्यूबवेल, जनरेटर्स, दीगर चीज़ें वगैरह का इस्तेमाल होता है, उसमें डीज़ल का इस्तेमाल कई गुना बढ़ जाता है। लेकिन जनूबी पंजाब और पंजाब भर में डीज़ल दस्तयाब नहीं है, जिसकी वजह से किसान और परेशान है, मामलाती ज़िंदगी भी बुरी तरह मुतासिर हो रहे हैं। तो ये वज़ीर शहबाज शरीफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि फ़ौरी तौर पर वो इसका नोटिस दें और इसको चेक करें कि भाई क्यों इस तरह का बहरान पैदा हुआ है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अपने दोस्तों का, रिश्तेदारों का, सबका ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।